हेलो नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर अमजद यूब मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं बलूचिस्तान न्यूज़ एक्सक्लूसिव। नाजरीन, सबसे पहले बात करते हैं आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस के हवाले से। आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस आज मुनक़्क़िद हुई है और उसमें जो है वो महारंग बलोच ने भी ख़िताब किया है और महारंग बलोच ने उसमें इल्ज़ाम लगाया है कि जबरी गुमशुदगियों और बलोच कौम पर होने वाले तशद्दुद में अदलिया भी मुलव्वस है, वो बराबर के शरीक हैं, इसलिए कि अदलिया इस मामले पर खामोश है। अदलिया ने कोई सुओ मोटो नोटिस नहीं लिया। मैं यहाँ पे आपको एक वाक़या सुनाना चाहता हूँ। मैं लाहौर में प्रैक्टिस करता था एज अ डॉक्टर। मैंने वहाँ क्लिनिक खोला था और शाम को मैं क्लिनिक करता था और दिन में मैं सियासी काम करता था। हम लोग उस वक्त शेखुपुरा रोड पे और जीटी रोड पे जो और टाउनशिप वगैरह के इलाकों में जो फैक्ट्रियाँ थीं वहाँ जाते थे और वहाँ पे मज़दूरों के स्टडी सर्कल लेते थे और मज़दूरों को निजकारी के मुतालिक समझाते थे, क्योंकि उस वक्त बेनज़ीर आई थी तो वो निजकारी बड़े ज़ोर शोर से कर रही थी और कौमी असासों को बेच रही थी। तो हमने वहाँ पे ये कैंपेन शुरू की थी निजकारी के ख़िलाफ़ और मज़दूरों को ये बता रहे थे कि ये जो निजकारी है इसके नतीजे में सबसे पहला वार ही मज़दूरों पे होगा, क्योंकि जो ख़रीदेगा आपकी फैक्ट्री या आपकी मिल वो सबसे पहले मज़दूरों की छांटियाँ करेगा और अगर कहीं पे 100 मज़दूर है तो वो उनको कम करेगा 50 तक और फिर एक मज़दूर से डबल डबल काम लेगा और मज़दूरों पे ख़र्च होने वाली जो तनख्वाहों की मद में पैसे हैं वो बचाने की कोशिश करेगा। दूसरा ये था कि वो वहाँ का जो मशीनरी है वो भी बेच देगा और बिल आखिर जो है फैक्ट्री जो है वो बंद हो जाएगी। इस पूरे सिनेरियो में 1989 में 88 में इलेक्शन होते हैं, 89 में बेनज़ीर भुट्टो इक़्तिदार संभालती हैं, तो 89 के बाद से वहाँ पे लाहौर में मेरा क्लिनिक था, ठीक है। अब वहाँ पे एक कॉन्फ्रेंस मुनक़्क़िद हो रही थी लाहौर में फ्लैटिस होटल में, जिसका उन्वान था पाकिस्तान में जमहूरियत का मुस्तक़बिल। इसमें जो स्पीकर थे उनमें मेराज मोहम्मद ख़ान थे, सीआर असलम थे, डॉक्टर मुबारक अली थे, आसमा जहांगीर थी और मैं था। मैं सबसे यंग था और ये बाकी जितने मुकर्रीन हैं वो ये बहस कर रहे थे या वो ये बात कर रहे थे अपनी तकरीरों में कि पाकिस्तान में जमहूरियत के मुस्तक़बिल को किस तरह से सिक्योर किया जा सकता है, महफूज बनाया जा सकता है और उसके लिए बेनज़ीर भुट्टो जो है उसको क्या क्या इक़दामात उठाने चाहिए। तो वहाँ पे मैंने 6 सफ़े का एक मकाला पढ़ा था जिसमें मैंने कहा था कि पाकिस्तान में जमहूरियत का कोई मुस्तक़बिल नहीं है और फिर बाद में वो लड़ने की तैयारी के नाम से एक किताब की शक्ल बन गई वही मकाला और वो शाया हुई। बात ये है कि अच्छा, मेरे बाद आसमा जहांगीर ने आके तकरीर की और उन्होंने तंज़ किया मेरे पे और उन्होंने कहा कि ये नौजवान जो है गर्म खून है और ये जोश में आ जाते हैं और इस तरह से ये नाउमीदी की मतलब है, उनका मतलब था कि हम नाउमीदी फैला रहे हैं। मैं नाउमीदी नहीं फैला रहा था, मैं हक़ाइक़ की रोशनी में ये बयान करने की कोशिश कर रहा था कि पाकिस्तान की रियासत में अवामी या कौमी जमहूरी इनकलाब नहीं आया, ना आ सकता है, क्योंकि यहाँ पे जो कौमी सरमायादार है वो इतना कमज़ोर है कि वो पाकिस्तान की मईशत को, सियासत को पाकिस्तानी फ़ौज के असर रसूख से बाहर नहीं निकाल सकता। वो यहाँ वो इनकलाब बर्पा नहीं कर सकता जिसके नतीजे में नंबर 1 वसी पैमाने पे सनतकारी हो, नंबर 2 वसी पैमाने पे बेरोज़गारी का ख़ात्मा हो, नंबर 3 यहाँ पे कौमी मसला हल हो। और वक्त ने साबित किया कि मैं सही था। आज तक यानी 1989 से आप आज 2024 आ गई है, ठीक है जी, तो ये 34 साल बनते हैं। 34 साल में हमने दिन ब दिन पाकिस्तान के हालात को तबाही की तरफ जाते हुए देखा है। हमने कौमी सवाल को दिन ब दिन मज़ीद पेचीदा होते हुए देखा है। हमने पाकिस्तान में सनत की तबाही और बर्बादी होते हुए देखी है और इसका कोई जो है यू टर्न हमें लगता हुआ नज़र नहीं आ रहा। कोई ऐसा हमें इंडिकेशन नहीं आ रही, कोई ऐसा इशारा नहीं दे रही पाकिस्तान की मईशत या पाकिस्तान की सियासत या पाकिस्तान का जो कौमी सवाल है, कोई ऐसा इशारा नहीं दे रहा जहाँ से हम ये कह सकें कि ये बीमार मरीज़ जो है
یہ صحتیاب ہو سکتا ہے۔ پھر عاصمہ جہانگیر کا انتقال ہوتا ہے اور اس کے بعد عاصمہ جہانگیر کے نام سے یہ کانفرنسز شروع ہوتی ہیں، اور ان کانفرنسز میں بھی جو لوگ جا رہے ہیں وہ یہی بات کر رہے ہیں کہ جی عدلیہ کے نظام کو کیسے بہتر بنایا جائے، جمہوریت کے نظام کو کیسے بہتر بنایا جائے، فوج اور سول حکومت کے درمیان تعلقات کو کیسے بنایا جائے، اور قومی سوال کو ایڈریس کرنے کے لیے مہارنگ بلوچ کو اور کبھی گلگت بلتستان سے بابا جان کو وہ بلا لیتے ہیں اور کانفرنسوں میں ایک وہ جو ہے نا ایک پورا کر لیتے ہیں، جسے کہتے ہیں نا ایک خانہ پورا ہو جاتا ہے کہ جی ہم نے قومی سوال کو بھی ایڈریس کیا، حالانکہ قومی سوال ایڈریس نہیں ہو رہا، بلکہ آپ قومی سوال کو جو ہے وہ اس کے اندر سے جو آزادی کا ڈنگ ہے وہ نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آپ کوشش کر رہے ہیں کہ مہارنگ بلوچ کو بلا کے پنجاب میں آپ یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جیسے پنجاب کی اشرافیہ جو ہے بائیں بازو کی اور جو پنجاب کے ترقی پسند لوگ ہیں سو کالڈ، وہ بڑا درد رکھتے ہیں بلوچستان کا۔ اگر یہ درد رکھتے ہیں تو پھر عاصمہ جہانگیر کی کانفرنس میں یہ قرارداد کیوں نہیں پیش کی گئی کہ بلوچستان کو ایک آزاد مملکت کے طور پر تسلیم کیا جائے؟ یہ سب جو ہے ایک بائیں بازو کا اور سو کالڈ ترقی پسندوں کا ایک ڈھونگ ہے پنجاب میں جو وہ ہمیشہ رچاتے ہیں۔ لیکن اس میں کم از کم مہارنگ بلوچ میں اتنی جرأت ضرور تھی کہ اس نے عدلیہ کے کردار کو بے نقاب کیا۔ اگر آپ مہارنگ بلوچ کی پوری تقریر سننا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن میں نے لنک دیا ہے، اسد علی طور نے ویڈیو بنائی ہے اور اپنے یوٹیوب پہ چڑھائی ہے، وہاں جا کے آپ وہ تقریر سن سکتے ہیں۔ فی الحال تو یہ ہے کہ بلوچستان میں جو آزادی کی لڑائی ہے اس میں دن بدن تیزی آتی جا رہی ہے اور پاکستانی فوج کے اوپر بلوچ سرمچاروں کے تابڑ توڑ حملے ہو رہے ہیں۔ تربت میں شہید فدا احمد چوک پر جو ہے وہ احتجاجی مظاہرہ کیا گیا ہے۔ بولان میں ابھی خبر آ رہی ہے کہ فوج پر حملہ کیا گیا ہے، غیر مصدقہ اطلاعات کے مطابق 10 پاکستانی فوجی اس میں کہتے ہیں کہ ہلاک ہو گئے ہیں۔ یہ حملہ مارگیٹ میں انڈس کے علاقے انڈس میں کیا گیا ہے۔ گاڑی جو ہے وہ مکمل طور پر تباہ ہو گئی ہے۔ اس کے علاوہ 29 اپریل کو جمیل رحمت کو لاپتہ ہوئے 11 سال ہو جائیں گے۔ ان کی بیٹی نے اپیل کی ہے کہ میرے بابا کو کہاں لے گئے ہیں آپ، ان کو سامنے لے کے آئے، عدالت میں پیش کریں، ان کا کم از کم ہمیں بتائیں کہ وہ کہاں ہیں تاکہ ہم اپنے بابا کو مل سکیں۔ جمیل رحمت کو اوران سے اغوا کیا گیا تھا 29 اپریل کو، آج سے 11 سال پہلے۔ کلوا میں فوج پر حملہ کیا ہے بلوچستان لبریشن فرنٹ نے، اور بلور میں جو فوجی کیمپ تھا اس پہ حملہ کیا ہے۔ کئی پاکستانی فوجیوں کے زخمی اور ہلاک ہونے کی اطلاع ہے۔ گوادر میں بلوچ وارڈ میں کوسٹ گارڈ پر حملہ کیا گیا ہے، اس میں بھی جو ہے وہ جانی نقصان ہوا ہے پاکستانی کوسٹ گارڈ کو۔ دشت میں فوج کشی جاری ہے اور بلوچ سرمچاروں اور پاکستانی فوج کے درمیان جو ہے وہ جھڑپیں مسلسل ہو رہی ہیں۔ ناظرین، یہ وہ وقت ہے جب بلوچستان کے جو کہتے ہیں نا نان وائلنٹ اور ڈیموکریٹک پاتھ کو فالو کرنے والے لوگوں کو بھی سوچنا پڑے گا کہ کیا یہ ڈیموکریٹک پاتھ جو ضیاء الحق کے جہاز کے حادثے میں ہلاک ہونے کے بعد سے شروع ہوا ایک قسم کا 1988-89 میں 34 سال ہونے کے بعد بھی، یہ تو جمہوری راستوں کے ذریعے تو یہ جو ہے ڈائلاگ کے ذریعے، نیگوسیشنز کے ذریعے، اپیلوں کے ذریعے، مظاہروں کے ذریعے، دھرنوں کے ذریعے تو بلوچستان کا مسئلہ حل نہیں ہو رہا۔ تو سوچنا پڑے گا کہ اب اس مسئلے کے حل کے لیے ان کے اوپر کیا ذمہ داری آتی ہے، کیا ان کو اب اپنا جو طریقہ کار ہے اس میں کوئی تبدیلی یعنی بنیادی تبدیلی لانی پڑے گی۔ تھینک یو ویری مچ۔ دیکھتے رہیے بلوچستان نیوز ایکسکلوسیو۔ ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ اب ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔